हेलो। हाँ, जुबैर गजाली साहब बोल रहे? जी। खैरियत से हैं? कौन? अरे खैरियत से हैं? हेलो, आवाज़ आ रही है जनाब? कौन बोल रहे? खैरियत से हैं हज़रत? हेलो। हज़रत टाइम है आपके पास? हज़रत कुछ बात करनी है। जुबैर गजाली साहब, फ़ोन काट दिया फिर काटा। मुफ्ती जुबैर गजाली साहब है ना हज़रत? बताइए, आप कौन बोल रहे हैं? अली असगर बोल रहा हूँ। बताइए। जी जी जी। और तबीयत ठीक है जनाब? अरे बताइए भाई, आप आगे बात कीजिए, क्या बात है? ये हज़रत ये आपके पर्सनल पे एक हवाला भेजा है मैंने। हाँ। ये सीरत मुजद्दिद अल्फ़सानी, हाँ। प्रोफेसर डॉक्टर मसऊद साहब की किताब है। हाँ। उसके सफ़ा नंबर 317 पे लिखा है हाँ। कि लेकिन हाँ, चंद शुहदाए तेग़ तकफ़ीर के नाम सुनिए ताकि मालूम हो कि इस मक़तल में कैसे कैसे जलीलुल क़द्र हज़रात पड़े हुए हैं। सुनिए और मातम कीजिए। हज़रत इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत इमाम मुहम्मद, हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम और हज़रत सुहेल तस्तरी, तो बहुत सारे नाम लिखे, जुनैद बगदादी, इब्न अरबी, आखिर में लिखा है उन्हीं जलीलुल क़द्र हस्तियों में हज़रत शेख अहमद सरहिंदी मुजद्दिद अल्फ़सानी रहमतुल्लाह अलैह का नाम नामी इसमें गिरामी भी है। यानी इन पर कुफ्र का फतवा लगाया गया है, तेग़ तकफ़ीर। तो हज़रत अब जो इमाम जिनके हम मुक़ल्लिद हैं उनको काफिर कहा गया है, लिखा गया है, तो क्या किसी काफिर को इमाम जी वो क्या करें उसमें? तो आपकी कोई जिम्मेदारी नहीं है? नहीं, उसमें किसी ने कहा इमाम आज़म अबू हनीफा को काफिर कहा है जी, तो वो खुद काफिर है। अरे भाई किताब मसला क्या आला हज़रत की किताब है ये। अरे भाई, इमाम आज़म अबू हनीफा को किसने काफिर कहा है तो हम कोई ना काफिर मानते हैं, आप हमसे क्यों पूछ रहे हैं? नहीं, मैं इसलिए पूछ रहा हूँ जनाब, हज़रत आप जरा अगर मूड में हैं बात करने की तो बात करूँगा, अगर आप गुस्से में हैं तरीके की बात कीजिए। आप इमाम आज़म अबू हनीफा जितने बुजुर्गान दीन के आपने नाम लिए हैं, हाँ, हम उनको काफिर मानते ही नहीं है। नहीं मानते हैं ना? वो जाने। चलो ठीक है हज़रत, अच्छी बात है, हम भी नहीं मानते, आप भी नहीं मानते, अच्छी, इसमें क्या गुस्सा होने? खुशी क्यों रहे हैं? हज़रत सुने ना हज़रत, मैं इसलिए हाँ। मैं खुलासा करना है, जब इनको काफिर नहीं मानते, मुसलमान हैं, इनका कुफ्र, ये मसला क्या आला से किताब साबित है, प्रोफेसर मसऊद साहब मोतबर आलिम है, मसला क्या आला से जी। किसका कुफ्र साबित है? अरे हज़रत ये डॉक्टर प्रोफेसर मसऊद साहब जो है ना, ये मसला के आला से ना बड़े मोतबर हैं ये शख्स। भाई तो आप आगे की तो बात कीजिए। हाँ, आगे बातें कर रहा हूँ। बुजुर्गान दीन को अब हज़रत चलो ठीक है, हज़रत चलो ठीक है, अब उलमा देवबंद क्या कहेंगे? काफिर की मुसलमान काफिर हैं वो, उसमें क्या मुसलमान कौन कहेगा? चलो ठीक है, चलो जनाब मुफ्ती जुबैर गजाली साहब, अब जिनका कुफ्र ये मसला के आरज़ किताब साबित है, उनका तौबा साबित है क्या? इमाम आज़म का कुफ्र का तौबा और इमाम गजाली के कुफ्र तौबा कब किया है उन्होंने? हैं? इमाम आज़म ने कुफ्र किया कब है? किताब से लिखा हुआ है, आपको साबित खुलासा कौन करेंगे? तौबा तब होती है जब किसी ने कुफ्र किया हो। कुफ्र लिखा है यहाँ पे जनाब मुफ्ती साहब, ने कुफ्र कब किया है? ये तो लिखा है कुफ्र किया है, देखे ना जनाब, पढ़े ना, आप मुफ्ती हैं। किसने लिखा है किया? अरे मैं प्रोफेसर नाम बोल दिया मुसन्निफ का किताब, उसने ये लिखा है कि इमाम आज़म ने कुफ्र किया अपने जमाने में। हाँ, देखे ना, देखे जनाब, अरे देखें इमाम आज़म अबू हनीफा ने कुफ्र किया। अरे देखो यार, जरा इबारत तो पढ़ो जनाब, मुफ्ती है आप, मुफ्ती हैं, इबारत बुखला क्यों रहे हैं यार? ये कुफ्र ईमान का मसला है, यहाँ पे आप बुखला रहे हैं मुफ्ती होकर के। आप इल्म इसलिए सीखें, आप क्या इल्म इसलिए सीखे कोई आपको फ़ोन करे आप इस तरह भड़क जाएं उसके ऊपर? ये इल्म, ये आलिम की शान है, ये बड़ी बदतमीज़ है आप लोग इल्म हासिल करके किसी को जवाब देने के बजाय भड़क रहे हैं आप। एक मिनट रुकिए, ये आपके ये इल्म लियाकत है। एक मिनट रुकिए। हाँ, जरा यहाँ पे पढ़े ना इबारत क्या लिखा हुआ है, इस तरह भड़क रहे हैं आप, इल्म इसीलिए सीखें आप। मैं हजरत जनाब करके बात कर रहा हूँ, आप भड़क रहे हैं। इसमें तो ये कहीं भी नहीं लिखा हुआ है कि इमाम आज़म अबू हनीफा ने कुफ्र किया। अच्छा, यहाँ पे क्या लिखा है ऊपर? लेकिन हाँ, चंद शुहदाए तेग़ तकफ़ीर के नाम सुनिए। मोहम्मद, देखें, इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह, इमाम मोहम्मद, हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल, तेग़ तकफ़ीर, जिनको कुफ्र के तलवार से शहीद किया गया है, कुफ्र के तलवार से, यानी इन्होंने कुफ्र किया है, उन्हें जलीलुल क़द्र हस्तियों में हज़रत शेख। इनको कुफ्र काफिर कहा गया, इन्होंने कुफ्र खुद नहीं किया है, काफिर का फतवा इन पर लगाया गया है। तुम जाहिल हो क्या? तुम हाँ तो हाँ, अरे वही तो बता रहा हूँ मैं। अच्छा, इमाम आज़म अबू
حنیفہ نے کفر کیا نہیں، ان پر کفر کا فتویٰ لگایا گیا ہے. کس نے لگایا ہے؟ جاہل ہو کس تم نے کیا؟ کس نے لگایا ہے جناب؟ جس نے بھی لگایا، اس میں یہ کہاں لکھا ہے کہ امام اعظم ابو حنیفہ نے بذات خود کفر ہاں کیا؟ چلو اچھا، کوئی اگر کفر نہ کر، او مفتی صاحب زبیر اب بخلائے نہیں، اطمینان سے بات کریں جناب. جب کوئی کفر کرتا ہے، کیا پڑھ کے آتے ہیں؟ ارے یار سنو یار، ارے سنو یار، چلو ٹھیک ہے فتویٰ. جھوٹ کیوں بولا تم نے کہ امام اعظم نے ایک کفر کیا؟ اس میں تو بغیر کفر کی فتویٰ کیسے لگا دیا ان کے اوپر؟ کس میں یہ کہاں لکھا ہے کفر کیا انہوں نے؟ جھوٹے تو فتویٰ بغیر کفر کی فتویٰ لگتا ہے کیا؟ اس میں کہاں لکھا ہے امام اعظم نے کفر کیا؟ تو بغیر کفر کی فتویٰ لگتا ہے، فتویٰ کس نے لگایا؟ تو تم نے مان لیا امام اعظم تمہارے یہ مسئلہ کی اعلیٰ حضرت کی کتاب، اس نے کفر کا. ارے دیکھو سامعین، دیکھو کس طرح گالیاں دے رہا ہے. میں گفتگو کر رہا ہوں اس سے، یہاں پہ کہا کہ فتویٰ کفر دیا گیا ہے. کفر کا فتویٰ کس نے دیا ہے؟ جس نے بھی دیا ہے تمہارے گھر میں تسلیم کیا ہے اس کو. مفتی زبیر غزالی تمہارے گھر میں تسلیم کیا ہے ان کے کفر کو. اب جب کفر اعلان کر دیا، کفر کیا انہوں نے، اب کس کی ذمہ داری ہے توبہ ثابت کرنا؟ کفر کا اعلان تو کر دیا تمہاری کتاب میں، توبہ ثابت نہیں ہے. اس کے باوجود یہ امام مانتے ہو، امام اعظم مانتے ہو اور ان کی تقلید کرنے کو فخر سمجھتے ہو، اور علماء دیوبند کی توبہ تمہاری کتاب ثابت ہے. کافر ان کو کہو گے؟ یہ بھاگا فون کاٹ کے مردود، یہ مردود فون کاٹ کے بھاگا، پھر دھجے اڑاتا ہو تیری میں. حرام خور، یہ علم اس لیے سیکھا ہے. آپ جس ویکتی سے سمپرک کرنا چاہتے ہیں وہ ابھی ویست ہے. یہ ہے مفتی زبیر غزالی. یہ کس طرح ڈرا ہوا ہے، دیکھیں کس طرح ڈرا ہوا ہے. دیکھیں زبیر غزالی صاحب فون کاٹ کے بھاگ رہے ہیں آپ. ارے بھائی، فتوی کفر تبھی دیا ہے جب کفر ان کے سامنے آیا ہے. ہمارے اکابر پر فتوی کفر تمہارے مجدد دینے کی کوشش کی، کیوں دیا؟ بغیر تحقیق کی دیا؟ نہیں، ایسے ہی نیند میں تھا دے دیا ہو. جب تمہارے گھر سے ثابت ہے، اتنے اکابر، اتنے علماء، اتنے بزرگان دین، اتنے مجدد، ان پر فتوی کفر لگا ہے تمہاری کتاب سے، تو ضرور ان کے نزدیک کوئی کفر عبارت نظر آئی ہوگی ہیں؟ یا تمہارے مجدد طرح جاہل تھے وہ لوگ، جھوٹ بول کر کے فتویٰ لے لیا؟ جب کفر ان کا فتوی کفر دیا ہے، تم نے کہا کفر نہیں کیا، فتوی کفر لگا دیا ویسے ہی. تو ہم بھی وہی کہیں گے، ہمارے اکابر نے کفر نہیں کیا ہے، تمہارے مجدد نشہ کی حالت میں فتوی کفر لگایا ہے. اب مشکل ہو گیا نا تمہارے لیے مقلد کہنا بھاری ہو گیا نا. اب مقلد اپنے کو مت کہنا. علی اصغر سے اتنا خوف، اتنا ڈر، تمہارے بڑے بھاگ رہے ہیں. اشفاق رضا بھاگا، تو بھاگا 2 مرتبہ بھاگا. سامنے فون کاٹے، دیکھیں فون کاٹ کے بھاگا. یہ مفتی ہے، یہ ہمارے علماء کو دھوکہ دے کر چائے پینے کے بہانہ بنا کر، چائے پینے کے بہانے سے اپنی کتب خانہ لائبریری میں بلاتا ہے اور اچانک مناظرہ کر لیتا ہے اپنے کئی گنڈوں کو وہاں رکھ کر کے. لیکن میرے سامنے اس کی حالت دیکھیں، اور چینل میں ڈالتا ہے ویڈیو. یہ زبیر غزالی، یہ کذاب دجال، اس کی حالت ہمارے سامنے دیکھیں، میرے سامنے دیکھیں، خصوصاً میرے سامنے دیکھیں. بول رہا ہے کہ ان پر فتوی کفر لگایا گیا، انہوں نے کفر نہیں کیا. ہاں، بات وہی کہہ رہا ہوں. جس طرح امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ، امام محمد رحمۃ اللہ علیہ، جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ، اور یہ ابن عربی رحمۃ اللہ علیہ، مجد الفیض ثانی رحمۃ اللہ علیہ، انہوں نے کفر نہیں کیا ہے. سچے پکے مومن تھے، مسلمان تھے، مجاہد تھے، اللہ کے عاشق تھے، داعی تھے. جس طرح انہوں نے کفر نہیں کیا، ان پر فتوی لگایا گیا ہے، اسی طرح ہم بھی کہتے ہیں ہمارے اکابر نے، علماء دیوبند نے یہ کفر نہیں کیا ہے. تمہارے مجدد نے دھوکہ دہی، فریب اور جھوٹ کے ذریعے، دجل کے ذریعے سے ہمارے اکابر فتوی کفر لگایا ہے. اب بات واضح ہو چکی نا. ضروری نہیں جس پر فتوی کفر لگایا جائے وہ کفر کیا ہو، سمجھنے والے کی غلطی ہو سکتی ہے نا. اس طرح تمہارے مجدد نے خطا کی ہے، بہت بڑا جرم کیا ہے، اور اتنا بڑا جرم کیا ہے کہ ایک فتوی کفر لگا کر کے علماء دیوبند، اہل سنت جماعت کے اکابر علماء دیوبند نے کفر نہیں کیا ہے. تمہارا مجدد جو ہے اس نے دھوکہ، فریب اور فراڈ اور جھوٹ کے ذریعے سے ہمارے اکابر پر فتوی کفر لگانے کی کوشش کی ہے. ہمارے اکابر اسی طرح پاک صاف ہیں جس طرح تمہارے نزدیک امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، جس طرح تمہارے نزدیک جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ، جس طرح تمہارے نزدیک مجد الفیض ثانی رحمۃ اللہ علیہ، جس طرح تمہارے نزدیک امام احمد بن حنبل، امام محمد رحمۃ اللہ علیہ، جس طرح پاک صاف ہیں، اسی طرح ہمارے مجدد پاک صاف ہیں. ماشاء اللہ. باطل قاصر ہے، بے بس ہے، عاجز ہے آج خود کو مسلمان ثابت کرنے سے. زبیر غزالی اور اشفاق رضا بھاگا سامعین.